अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर हसनैन जावेद और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। जिस ऐलान का इंतजार था वो हो चुका। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने जुमे यानी 28 अक्टूबर से लॉन्ग मार्च शुरू करने का ऐलान कर दिया। इमरान खान ने कहा, मैंने फैसला किया है कि जुमे को लॉन्ग मार्च कर रहा हूं। मैं दोबारा दोहरा रहा हूं कि चेयरमैन इमरान खान ने कहा कि मैं जुमे को लॉन्ग मार्च कर रहा हूं। लिबर्टी चौक लाहौर से हमारा लॉन्ग मार्च शुरू होगा। हमारा लॉन्ग मार्च जुमे की सुबह 11 बजे शुरू होगा। हम जीटी रोड से आवाम को साथ लेते हुए इस्लामाबाद पहुंचेंगे। हमारा मार्च पुरअमन एहतजाज होगा। हम लड़ाई करने नहीं जा रहे, ना हम रेड जोन में जा रहे हैं। हम वहां जलसा करेंगे जहां अदालतों ने हमें इजाजत दी हुई है। हमने सबको पुरअमन रहने की हदायत की है। मुझे यकीन हो गया है कि ये किसी सूरत इलेक्शन नहीं करवाएंगे। ये वही बात है जो मैंने बारहा अपने वीलॉग्स में कही कि इलेक्शन तो किसी सूरत पीडीएम नहीं करवाएगी। अब हो रहे क्या वाला है, अब मामला क्या बनेगा? ऐलान तो हो गया, वो ऐलान जिसका बारहा हर जगह तस्करा था कि शायद ऐलान होगा या नहीं होगा। बैकडोर मामलात चल रहे थे, मुलाकातें हो रही थी, क्या हुकूमत मान चुकी? और सिर्फ इतना सा मामला है कि इलेक्शन हो जाने का ऐलान कर दिया जाए। किसी किस्म की निगोशिएशन हुई या नहीं हुई? अगर होती कि 3 महीने में करवा दिए जाएंगे, 6 महीने में करवा दिए जाएंगे, बेसिकली फॉर्मूला तो ये होना चाहिए था कि लेवल प्लेइंग फील्ड चाहिए थी। और अगर प्लेइंग फील्ड अगर चाहिए थी तो वो उसी सूरत मुमकिन थी कि आपने रिलीफ दिया होता। और अगर रिलीफ ना दिया होता तो किसी सूरत भी आपको खान साहब के जलसे जो है वो ऑटोमेटिक आ रहा है। खान साहब का जलसा जो है वो मैग्नेटिक रेस की वजह से आ रहा है। वो इस वजह से आ रहा है कि आपने आवाम को रिलीफ नहीं दिया। आपने आवाम को उनका महंगाई के साथ, मुख्तलिफ निज़ाम के साथ, आपने ट्रांसपोर्टेशन के साथ हर लिहाज से उनका खून निचोड़ लिया है। चुनाचे ये लोग जो हैं ये खान साहब को खुद दावत देकर ला रहे हैं। चुनाचे अब स्ट्रेटजी भी चेंज हो चुकी है। अब पेशावर से आने की कोई जरूरत नहीं। अब खान साहब ने स्ट्रेटजी चेंज करते हुए लाहौर से आने का ऐलान किया, यानी पूरा पंजाब आपके पास नहीं है। अब आपके पास रही यही टेरिटरी, यानी फेडरल टेरिटरी इस्लामाबाद। अब इस्लामाबाद में आप क्या निज़ाम बनाएंगे? ये जो अभी मैंने निकात आपके सामने बयान किए कि रेड जोन में नहीं आएंगे, पुरअमन एहतजाज होगा, किसी किस्म का मामला नहीं होगा, सिंगल एजेंडा है, इलेक्शन वक्त पर। अब इसका जवाब आप कैसे देते हैं? यानी हुकूमत पीडीएम कैसे देती है? परफॉर्मेंस से अगर आपने देना होता तो मजीद से 6 महीने की आप निगोशिएशन कर लेते और आप उन सारी लाइंस के ऊपर डिस्कस करते जिसकी वजह से आप किसी न किसी तरीके से आवाम को यकीन दहानी दिलवा देते कि वो माशी बेहतरी की तरफ जाएंगे। लेकिन माशी बेहतरी का कहीं से भी निशान नहीं मिला। वो इस वजह से कि वजीर खजाना ने खुद कह दिया कि ना 6 महीने पहले महंगाई कम थी, ना 6 महीने बाद महंगाई कम होगी। अब इस तरह की बात अगर वजीर खजाना कर दे तो अवाम के लिए क्लियर कट पैगाम होता है कि भाई साहब, आप लोगों के लिए किसी किस्म की महंगाई कम नहीं होगी, डॉलर का कुछ पता नहीं, और इसके बाद जो पेट्रोल की प्राइस है वो क्या होने वाली है, कि किस तरीके से जो है वो आर्टिफिशियली इस चीज को रोक रखा है। दालें, चावल, टमाटर, सब्जी, ये सब कुछ आपके लिए जो है वो आपकी पहुंच से दूर हो चुका है। और अब उनके लिए एक, मैंने आपको कहा था कि ऐलान का जल्द कर देना और ऐलान का देर कर देना, ये दोनों खान साहब के लिए मुश्किल तरीन फैसले हो सकते हैं। अब वो ये समझ रहे हैं कि ये सही वक्त, ये आने वाला जुमा है, तो इसके बाद अगर वो आवाम को लेकर एहतजाज के लिए जा रहे हैं, और एहतजाज के लिए सिंपल एक फॉर्मूला है, यानी इलेक्शन। और अगर इलेक्शन नहीं करते और इसके अंदर वो किसी किस्म के मज़ाकरात नहीं करते, यानी 3 महीने 6 महीने इस तरह की कोई बात नहीं करते, कोई टाइम लेकर नहीं आते, कोई फिक्स डेट नहीं होती, तो आगे क्या होगा? क्या पीडीएम जो है वो बड़े बड़े कंटेनर्स के साथ और अपनी फोर्सेस को इस्तेमाल करेगी? फोर्सेस यानी आपकी पुलिस, आपकी सिंध से, और आपकी पंजाब आपके पास नहीं है, आप बाकी जगहों से आप पुलिस मंगवाएंगे। फोर्सेस से मुराद ये है कि पाकिस्तान मिलिट्री को आप इसमें इन्वॉल्व ना करें। पाकिस्तान मिलिट्री का इससे कोई ताल्लुक नहीं है। वो आपके इस डेमोक्रेटिक मामलात के अंदर और डेमोक्रेटिक एहतजाज के अंदर इसको पार्ट एंड पार्सल ना बनाए। मैं बार बार ये कह रहा हूं
کہ یہ جمہوری طاقتیں اور جمہوری سیاستوں کا معاملہ ہے، آپس میں آپ لوگوں کے اور عوام کا معاملہ ہے۔ عوام مینڈیٹ اگر خان صاحب کو دینا چاہتی ہے جو وہ دے چکی، 95% آپ کے پاس پورے ووٹ ہیں۔ پی ڈی ایم اس بات کا عقل مندی کا ثبوت دے کہ وہ پرفارمنس نہیں دے سکی تو الیکشن کی ڈیٹ دے، اور معاملہ صرف اور صرف الیکشن کی ڈیٹ کا ہے، چنانچہ فوری طور پہ الیکشن کی ڈیٹ دیں۔ اور اگر انتشار ہوتا ہے اور اسی طریقے سے ہوتا ہے، کیونکہ اب ویسے نہیں ہو سکتا، لاہور سے نکلنے والے لوگوں کو ویسے شاید تکلیف نہیں ہوگی، لیکن اگر آپ اسلام آباد کی حدود کے اندر ایسے معاملات پیدا کرتے ہیں، احتجاج کو جو ہے وہ آپ پر امن نہیں رہنے دیتے، آپ ان کے اوپر لاٹھی چارج کرتے ہیں، آنسو گیس کرتے ہیں، شیلنگ کرتے ہیں اور کسی قسم کی ریزسٹنس کرتے ہیں، تو یہ معاملہ جو ہے وہ اور طرف چلا جائے گا۔ ہاں، دو صورتیں ہو سکتی ہیں، اگر ایک اور ٹیسٹ اینڈ ٹرائل بھی ہو سکتا ہے، شاید حکومت یہ دیکھنا چاہتی ہے کہ جیسے ایک زمانے میں عوام کا سمندر نکلا تھا نواز شریف کے ساتھ، اور وہ ابھی گجرانوالہ کی حدود بھی شاید میرے خیال میں اس سے بھی پہلے وہ ابھی کراس بھی نہیں کیے تھے، سوکھے کی تک تھے، تو اعلان ہو گیا تھا ان کے حق میں۔ اگر اسی طریقے سے وہاں سے وہ چلتے ہیں، جو ان کا ایجنڈا ہے سمپل کہ الیکشن کروا دیے جائیں اور الیکشن کا وقت دے دیا جائے، اگر اس بات کو مان لیا جاتا ہے تو اس کے مطلب ہے کہ وہ لوگ واپس چلے جائیں گے، اور پرامن جمہوری، جس کو آپ جمہوری کرتے ہیں، جس کو آپ جمہوری کہتے ہیں، جس کو آپ سو کالڈ جمہوریت کہتے ہیں، میں اس جمہوریت کو نہیں مانتا۔ وہ اس وجہ سے کیونکہ یہ کوئی جمہوریت نہیں ہے جہاں پر حقوق ہی نہیں ہے، یہاں پر یہ معاملہ ہی نہیں ہے کہ حکومت کس کی ہے، ریاست کس کی ہے، کون کیا کرنا چاہتا ہے، اور عوام کا جو ہے وہ کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ جہاں عوام کا کوئی پرسان حال نہیں اور عوام کی کوئی آواز نہیں، آواز کو چھوڑ دیں، آپ ان کی معیشت بہتر کر دیں، ان کی خوراک پوری کر دیں، کوئی بھی احتجاج کے لیے باہر نہیں نکلے گا۔ کسی کا دماغ نہیں ہلا کہ وہ جو ہے وہ اب موسم بھی تبدیل ہو چکا ہے اور وہ بال بچے چھوڑ کر جو ہے وہ آئیں۔ اب کیونکہ نہ کاروبار ہے نہ روزگار ہے، سب کچھ تو چھوٹ گیا، جب وہ چھوٹے ہیں تو پھر وہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ جب بیٹھے ہوئے ہیں نہ بزنس چل رہے ہیں، نہ کاروبار ہے، نہ بجلی ہے، نہ پانی ہے، نہ مہنگائی ہے، نہ سبزی ہے، نہ کھانا ہے، نہ پینا ہے، تو چنانچہ وہ سب لوگ احتجاج میں آئیں گے۔ اب یہ آپ کا لٹمس ٹیسٹ ہے، اگر مکمل قوت کے ساتھ وہ لاہور سے نکل جاتے ہیں اور وہ دیکھ لیتے ہیں، اور تھوڑے سے چند قدموں کے بعد وہ اپنا ٹیسٹ اینڈ ٹرائل پورا کر لیتے ہیں کہ کتنی عوام باہر نکلتی ہے، اس سے یہ ساری چیزیں کلیئر ہو جائیں گی کہ عوام کیا چاہتی ہے۔ اور اگر عوام آپ دیکھتے ہیں اور پی ڈی ایم کی حکومت اگر دیکھتی ہے کہ اگر عوام پوری کی پوری یہی چاہتی ہے اور یہی عوامی فیصلہ ہے جو سڑکوں پر آ گیا ہے، تو ان کو پرامن طریقے سے وہاں سے مستعفی ہو جانا چاہیے، یا الیکشن کی ایک ڈیٹ دے دینی چاہیے، اور پھر عزت دار طریقے سے میدان میں اترنا چاہیے۔ یہی مناسب حل ہے۔